क्या आपने कभी सोचा है कि जिस दिन पूरी कायनात का निजाम खत्म हो जाएगा उस दिन क्या होगा? जिस दिन जमीन और आसमान दोनों अपनी शक्लें बदल देंगे, जिस दिन सूरज अपनी रोशनी खो देगा और चांद टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। आज हम आपको ले चलेंगे एक ऐसे दिन के सफर पर जिसका नाम है यौमुल क़यामा, द डे ऑफ जजमेंट। ये वो दिन है जिसका जिक्र तमाम आसमानी किताबों में मौजूद है। जिसके बारे में अंबिया इकराम ने पहले ही सब कुछ बता दिया और जिसकी तफसीलात सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस वीडियो में हम AI की मदद से क़यामत के दिन होने वाले वाक़यात की मंजर कशी करने की सिर्फ कोशिश करेंगे, लेकिन हकीकत तो यह है इस दिन क्या होगा AI तो क्या कोई इंसानी ज़हन इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। उस अजीम दिन क्या कुछ होने वाला है, आइए जानते हैं। कुरान और अहदीस में बयान करदा क़यामत की सारी निशानियों के मुकम्मल हो जाने के बाद जब अल्लाह ताला क़यामत कायम करने का हुक्म देगा और इसराफील अलैहिस्सलाम को सूर फूंकने का हुक्म देगा, तसव्वुर करें कि लोग अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ होंगे कि अचानक एक जोरदार आवाज आएगी। ये आवाज पूरी कायनात को हिला कर रख देगी। वो दिन जुमे का दिन होगा कि एक सींग में 2 मर्तबा सूर फूका जाएगा, नुफ़ख़तुल फ़ना और नुफ़ख़तुल बाइस। पहली मर्तबा एक फरिश्ता हजरत इसराफील को अपने पर सिमटते देखकर सूर फूकेगा तो सब जानदार खत्म हो जाएंगे या फिर बेहोश हो जाएंगे। अलगर्ज सब कुछ फना हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा। सिर्फ अल्लाह की जात बाकी रहेगी या फिर अल्लाह के हुक्म से अर्श, कुर्सी, कलम, लौह, जन्नत, दोज़ख और रूहें फना नहीं होंगी। 40 साल बाद जुमे ही के दिन एक मर्तबा फिर सूर फूका जाएगा और इस मर्तबा हज़रत इसराफील खुद सूर फूकेंगे, यानी नुफ़ख़तुल बाइस, तो सब दोबारा जिंदा हो जाएंगे। नुफ़ख़तुल बाइस के बाद जो कुछ होगा उसका तसव्वुर करना भी मुश्किल है। आसमान फट जाएगा और टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, सितारे बिखर जाएंगे जैसे मोती टूट कर बिखरते हैं, सूरज लपेट दिया जाएगा जैसे कोई कपड़ा लपेटते हैं, चांद 2 टुकड़े हो जाएगा। जमीन का मंजर यह होगा कि जमीन को हिला हिला कर रख दिया जाएगा। पहाड़ तो इतने बड़े और मजबूत लगते हैं वो रुई के कालों की तरह उड़ने लगेंगे। समंदर आग के अंगारे बन जाएंगे, पूरी कायनात का नक्शा बदल जाएगा। फिर अल्लाह ताला इस सारी मखलूक को इसके जिस्म, बालों और चमड़े समेत दोबारा इसी तरह कर देगा जिस तरह ये सारी मखलूक पहले थी। जमीन अंदर से हिल जाएगी और तमाम कब्रें खुल जाएंगी। करोड़ों इंसान जो हजारों साल पहले मर चुके हैं वो सब दोबारा जिंदा किए जाएंगे और कब्रें उलट दी जाएंगी। लोग अपनी अपनी कब्रों से खौफजदा होकर निकलेंगे और दौड़ते हुए अपने रब की तरफ जाने लगेंगे। ये वो लम्हा होगा जब तमाम इंसान हैरान और परेशान होंगे। वो कहेंगे, हमें किसने जगाया? ये क्या हो रहा है?
ہم کہاں ہیں اور ہم نے کتنا وقت گزارا ہے۔ سب سے پہلے ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قبر مبارک سے نکلیں گے۔ اس دن سارے لوگ ننگے پیر اور بے لباس ہوں گے۔ سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہنایا جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اللہ کی راہ میں آگ کا سامنا کیا۔ سارے انسان ایک وسیع میدان میں جمع کیے جائیں گے جسے میدان حشر کہا جاتا ہے۔ ساری مخلوق کو ایک سرخی مائل سفید زمین پر اکٹھا کیا جائے گا۔ رب دو جہاں اس زمین کو چمڑے کی طرح پھیلا دے گا، اور وہ زمین آج کی معروف زمین کی طرح نہیں ہوگی، بلکہ اللہ تعالیٰ اس زمین کو دوسری زمین سے تبدیل کر دے گا۔ آسمان کو بھی اسی طرح تبدیل کر دیا جائے گا۔ یہ میدان اتنا بڑا ہوگا کہ تمام انسانیت اس میں سما جائے گی۔ یہ میدان بالکل ہموار ہوگا، کوئی پہاڑ، کوئی گڑھا، کوئی بلندی نہیں۔ قیامت کے دن ہر مرحلہ پچھلے سے زیادہ ہیبت ناک اور خوفناک ہوگا۔ اس کے بعد سورج سر کے اوپر آ جائے گا۔ اندازہ لگائیے کہ آج سورج تقریباً 4000 سال کی دوری پر ہے اور ہماری طرف اس کی پیٹھ ہے۔ قیامت کے دن سورج صرف 1 میل کے فاصلے پر ہوگا اور اس کا منہ ہماری طرف ہوگا۔ کیا حال ہوگا؟ ہمارے بھیجے گرمی کی شدت سے کھول رہے ہوں گے اور اتنا پسینہ بہے گا کہ 70 گز زمین میں جذب ہو جائے گا۔ پھر جو پسینہ زمین نہ پی سکے گی وہ اوپر کی طرف آئے گی۔ وہ پسینہ کسی کے ٹخنوں تک ہوگا تو کسی کے گھٹنوں تک پہنچ جائے گا۔ کوئی کمر تک اس میں غرق ہوگا تو کوئی سینے تک اس میں تیر رہا ہوگا۔ کچھ تو ایسے بھی ہوں گے کہ ان کے گلے تک پہنچ چکا ہوگا، اور کافر کے تو منہ تک چڑھ کر لگام کی طرح اسے جکڑ لے گا، جس میں وہ ڈبکیاں کھائے گا۔ یہ سب کچھ ڈیپینڈ کرے گا ہمارے اعمال پر۔ اب لوگوں کے ساتھ ان کے اعمال کے حساب سے معاملہ کیا جائے گا۔ سزا یا جزا اعمال کو دیکھ کر دی جائے گی۔ اس دن کسی چیز کا کوئی سایہ نہیں ہوگا، لیکن کچھ اہل ایمان ایسے بھی ہوں گے کہ انہیں اللہ رب العزت اپنے عرش کے سائے میں رکھے گا۔ اس گرمی کی حالت میں پیاس کی کیا کیفیت ہوگی؟ حال یہ ہوگا کہ زبانیں سوکھ کر کاٹا ہو جائیں گی، کچھ تو زبانیں منہ سے باہر نکل آئیں گی، دل منہ کو آئے ہوں گے، لوگ اپنے اپنے گناہوں کے مطابق عذاب میں ہوں گے۔ اس دن کوئی کسی کا حال پوچھنے والا نہ ہوگا۔ بڑے مضبوط اور گہرے رشتے اس دن اپنی وقت کھو دیں گے۔ رشتہ داریاں اور تعلق داریاں کسی کام نہیں آئیں گی، یہاں تک کہ سگے رشتہ دار جو دنیا میں ایک دوسرے کو دیکھ کر جیتے تھے، اس دن ایک دوسرے سے جان چھڑائیں گے۔ بھائی بھائی سے بھاگے گا، ماں اولاد سے پیچھا چھڑائے گی تو اولاد ماں سے دوڑے گی۔ باپ بچوں سے بیزار ہوگا تو بچے باپ سے بھاگیں گے۔ بیوی شوہر سے بھاگے گی تو شوہر بیوی سے بھاگے گا۔ آخرکار کوئی کسی کی مدد کرنے کو تیار نہ ہوگا۔ ہر جان نفسی نفسی پکارے گی۔ ہر شخص صرف اپنی ہی فکر میں ہوگا، کسی دوسرے سے اسے کوئی سروکار نہ ہوگا۔ یہ مصیبتیں چل ہی رہی ہوں گی کہ جہنم کو لایا جائے گا۔ اس کے بھڑکنے سے مخلوق کے دل دہل جائیں گے۔ مقرب فرشتے اور انبیاء تک اس سے پناہ مانگے گی اور ہر ایک عافیت مانگے گا۔ ہر طرف نفسی نفسی کا سما ہوگا۔ اب آئے گا وہ لمحہ جب ہر شخص کو اس کی زندگی کی کمپلیٹ ریکارڈ بک یعنی نامہ اعمال دیا جائے گا۔ نیک لوگوں کی کتاب ان کے دانے ہاتھ میں دی جائے گی۔ وہ خوشی سے کہیں گے، آؤ میری کتاب پڑھو، مجھے یقین تھا کہ میں اپنا حساب پاؤں گا۔ برے لوگوں کی کتاب ان کے بائیں ہاتھ میں یا پیٹھ کے پیچھے سے دی جائے گی۔ وہ کہیں گے، کاش میری کتاب نہ دی جاتی، کاش میں اپنا حساب نہ جانتا۔ اب لگایا جائے گا وہ میزان یعنی ترازو جو انصاف کی علامت ہے۔ وہ میزان یہاں کی ترازو کے خلاف ہوگا۔ وہاں نیکیوں کا پلہ اگر بھاری ہوگا تو اوپر اٹھے گا اور بدی کا پلہ نیچے کی طرف جھک جائے گا، اور اس میزان کی نگران حضرت جبرائیل علیہ السلام جبکہ امین حضرت میکائیل علیہ السلام ہوں گے۔ اس میں ایک ایک کر کے ہر شخص کے اعمال کو تولا جائے گا۔ نیک اعمال اتنے
हल्के लगते हैं लेकिन मीज़ान में भारी होंगे। बुरे अमाल इतने भारी लगते हैं लेकिन मीज़ान में हल्के होंगे। यहाँ पर एक अमेजिंग फैक्ट ये है कि बाज़ छोटे से अमाल जिनको हम मामूली समझते हैं वो मीज़ान में बहुत भारी साबित होंगे। इस वक्त अंबिया इकराम, सालिहीन, हफ़ाज और शहदा अल्लाह ताला से इजाज़त लेकर बाज़ लोगों की सिफारिश करेंगे। सबसे अजीम शिफात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होगी, जिन्हें मकाम महमूद दिया जाएगा। अब जहन्नुम के ऊपर एक पुल लगाया जाएगा जो बाल से बारीक और तलवार से ज्यादा तेज होगा। यही है पुल सिरात। अब शुरू होगा मुश्किल इम्तिहान। हर शख्स को इस पुल से गुजरना होगा। हर एक की रफ्तार इसके अमाल पर मुनासिर होगी। बाज पलक झपकने में पार हो जाएंगे, बाज लाइटनिंग स्पीड में, बाज घोड़े की रफ्तार में, बाज चलकर पार करेंगे और बाज घिसट घिसट कर। लेकिन बहुत से वो होंगे जो कट कट कर नीचे गिर रहे होंगे और नीचे होगी जहन्नम की भड़कती हुई आग, जिसे इंसानों और पत्थरों के ईंधन से भड़काया जा रहा होगा। जो लोग पुल सिरात पार कर जाएंगे उन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हौज कौसर पर पानी पिलाया जाएगा। ये पानी दूध से ज्यादा सफेद, शहद से ज्यादा मीठा होगा। जो इसे पी लेगा वो कभी प्यासा नहीं होगा। आखिर में अल्लाह ताला का आखिरी और मुतलक फैसला आएगा। जन्नतियों को कहा जाएगा, ऐ मेरे बंदे, आज ना तो तुम पर कोई खौफ है और ना तुम गमगीन होगे। जहन्नमियों को कहा जाएगा, आज तुम्हारी सजा का दिन है। कोई जन्नत में हमेशा की खुशियों की तरफ और कोई जहन्नुम हमेशा के अजाब में। एक हैरत अंगेज बात यह है कि रोज़े क़यामत जानवरों का भी हिसाब होगा। अगर एक बकरी ने दूसरी बकरी को सींग मारा हो तो इसका बदला लिया जाएगा। तो ये है वो अजीम दिन जिससे कोई बच नहीं सकेगा। ये वो दिन है जब तमाम मास्क उतर जाएंगे, तमाम छुपे हुए राज खुल जाएंगे और हकीकी इंसाफ होगा। हमारे पास अभी भी वक्त है अपने अमाल को दुरुस्त करने का, अल्लाह से तौबा करने का, नेक काम करने का, क्योंकि जब ये दिन आएगा तो फिर कोई सेकंड चांस नहीं मिलेगा, कोई एक्सक्यूज एक्सेप्ट नहीं होगा और कोई वापसी नहीं होगी। सवाल ये है, क्या हम तैयार हैं? क्या हमारा अमाल नामा ऐसा है कि हम उस अजीम दिन अल्लाह के रूबरू शर्मिंदा ना हों? याद रखें, ये कोई कहानी नहीं, ये एक हकीकत है जो जरूर आने वाली है और जब आएगी तो हर इंसान कहेगा, काश मैंने अपनी जिंदगी के लिए आगे भेजा होता। लेकिन तब वक्त खत्म हो चुका होगा। आज वक्त है, आज मौका है, कल बहुत देर हो जाएगी।